बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, आजकल जो प्रेशर और जो जुल्म तहरीक इंसाफ के ऊपर किया जा रहा है, तो इसकी तो खैर पाकिस्तान में तो कोई मिसाल नहीं है। थोड़े से लोगों के ऊपर माजी में ज़रूर हुआ, लेकिन इतने ज़्यादा लोगों से, यानी 10,000 लोग जेल में डाल दिए। हमारे जो भी सपोर्टर, वर्कर, जिसका पता चलता है तहरीक इंसाफ से कुछ, उसको जेल में डाल देते हैं। लेकिन सिर्फ यही नहीं किया, इनमें से कईयों पर तशद्दुद किया, और तशद्दुद उन लोगों पे किया जितने वो तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं और वो कहते हैं कि हम इसको नहीं छोड़ेंगे, उनके ऊपर और ज्यादा हर किस्म का जुल्म भी किया जाता है, तशद्दुद भी किया जाता है। मैंने वीडियोस देखी हैं एजाज चौधरी की, डॉक्टर यास्मीन राशिद, शहरयार अफरीदी, उमर चीमा, मियां महमूद रशीद, ये जब निकलते हैं अदालत के लिए, जब इनको लेके जाते हैं, तो क्योंकि वो स्टेटमेंट देते हैं कि हम खड़े हैं पार्टी के साथ, उनके ऊपर कईयों पे तशद्दुद किया गया। एजाज चौधरी पे किया गया, मियां महमूद रशीद पे किया गया, और फिर हमारे सारे या लीडरशिप जेल में है और या लोग छुपे हुए हैं। समझ रहा हूं वो ये है कि एक किंग्स पार्टी तैयार कर रहे हैं कि ये जो तहरीक इंसाफ के जो भी लोग निकलेंगे उनको उस पार्टी में डाल देंगे, और फिर ये सीटें बढ़ जाएंगी। नून लीग, पीपल्स पार्टी, क्योंकि नून लीग का तो उनको पता है कि घोड़ा बैठने वाला है, वो जलसे करते हैं, वो लोग ही नहीं आते। पब्लिक की इनको समझ आ गई है कि पब्लिक नून लीग, क्योंकि नून लीग जुड़ी हुई है ये सारे जुल्म के साथ, वो उनको नुकसान, एक तो उसका नुकसान हो रहा है, दूसरा माशी तौर पे बैठ के मुल्क जो रुपया है, जो जिस तरह हर रोज रुपया गिर रहा है, तो मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। जो महंगाई बढ़ती जा रही है, तो महंगाई तो हर अब इंसान को घर में इफेक्ट कर रही है, मिडिल क्लास को, हर तनख्वाहदार को इफेक्ट कर रही है महंगाई। तो उनको तो पता है कि इन्होंने ना नून लीग ने कोई सारे मुल्क में गवर्नमेंट बनानी है, तो ना बनानी है पीपल्स पार्टी ने, छोटी पार्टीज रह गई, तो इन्होंने एक किंग्स पार्टी का मिल मिला के कोई एक ये लोगों का इकट्ठा करके कोलिशन सी बनानी है। मेरा सवाल ये है कि क्या इस तरह की कोलिशन पाकिस्तान को इस मुश्किल वक्त से निकाल सकती है? मैं जब से गवर्नमेंट से निकला हूं, मैं एक बात कह रहा हूं कि जब तक हमारे मुल्क में एक मजबूत गवर्नमेंट, और मजबूत गवर्नमेंट क्या होती है, ये नहीं कि एस्टैब्लिशमेंट उसके पीछे खड़ी है, ये मजबूत गवर्नमेंट नहीं होती। मजबूत गवर्नमेंट वो होती है जिसके पीछे आवाम खड़ी होती है, जो आवाम जिसके ऊपर इत्मीनान करती है। ये लोगों को इकट्ठा करके और एस्टैब्लिशमेंट पीछे खड़ी हो जाए, और किसी का ख्याल है कि जो आज पाकिस्तान को मसले मसाइल आ गए हैं, हम इसमें से निकल जाएंगे, कोई इस खुश फहमी में ना रहे, क्योंकि ये सिर्फ एक पब्लिक मैंडेट से जो गवर्नमेंट आएगी, वो बड़े फैसले करेगी, वो इस मुल्क में इस्लाहत करेगी, वो इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी कायम करेगी। उसके बगैर पाकिस्तान सर्वाइव ही नहीं करता। ये मेरे से सुन लें, ये मुल्क बचेगा ही नहीं अगर हमने इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ, कानून की हुक्मरानी ना कायम की। ये जो जंगल का कानून है, ये मुल्क को तबाह कर रहा है। कोई इस वक्त लोगों की उम्मीद खत्म हो गई है पाकिस्तान से, लोग छोड़ छोड़ के जा रहे हैं। जो प्रोफेशनल्स हैं, जो सबसे बड़ा असास है मुल्क का, जो आपके पढ़े लिखे लोग हैं, जो कि स्पेशलिस्ट हैं, जिस तरह मैंने आपको कहा 10% शौकत खानम के कंसल्टेंट छोड़ के जा रहे हैं। 10% मुश्किल से मिलता है कैंसर के स्पेशलिस्ट। उनको पता है वो दुनिया में कहीं भी चले जाए, उनके 2 या 3 गुना ज्यादा सैलरी मिल जाएगी उनको बाहर, क्योंकि डिमांड है दुनिया में। तो इस तरह हर प्रोफेशनल जिसकी दुनिया में डिमांड है, वो सोच रहा है छोड़ के जाने का, क्योंकि उसको उम्मीद ही नहीं नजर आ रही। लोग मुश्किल वक्त बर्दाश्त कर लेते हैं अगर आगे उनको उम्मीद हो। लोग मुश्किल वक्त बर्दाश्त कर रहे थे, कोरोना के बाद एक मुश्किल वक्त आया हुआ था, लेकिन लोगों को नजर आ रहा था कि ठीक है, हालात बेहतर हो रहे हैं, माशत ऊपर जा रही है, इदारे फंक्शन करने शुरू कर दिए हैं, कोई इंटरफेरेंस नहीं है। इमरान खान ने कभी किसी जुडिशरी के अंदर इंटरफेयर नहीं किया,
نیب کو اس نے نہیں کہا کہ فلانے آدمی کے اوپر کاروائی کرو. کسی ایف آئی اے کو میرا جو میں نے ثناء اللہ ہے وہ آئی جی میرے خیال میں ابھی پتہ نہیں کدھر پوسٹڈ ہیں, آئی جی تھے, ایک دفعہ کہو کہ میں نے کبھی کسی کے خلاف انتقامی کاروائی کا کہا ہے. ہمارے سارے 95% کیسز پرانے تھے. یہ بولتے ہیں نون لیگ والے کہ جی اب ہم نے بھی بڑا سفر کیا ہے, اب آپ کریں. آپ کے 95% آپ کے اپنے دور میں بنائے گئے تھے کیسز. اسحاق ڈار آپ کے دور میں بھاگا تھا, نواز شریف کے بیٹے آپ کے دور میں بھاگے تھے. نواز شریف کی کنوکشن پینما میں آپ کے دور میں ہوئی تھی, مریم کی اور نواز شریف کی. تو یہ ہمیں نہ کہیں, یہ سارے کیسز پرانے آ رہے تھے. آپ میرے سے این آر او مانگ رہے تھے, آپ میرے سے یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے چوری کیا, ہم کوئی خاص مخلوق ہے الگ, ہمیں معاف کر دیں. ہم نے صرف ہمارے دور میں شہباز شریف کے کیس بنا تھا مقصود چپڑاسی والا 16 ارب اور 8 ارب جو اس نے منی لانڈرنگ کی تھی کہ باہر سے پاپڑ والا اور ان کے نام پہ اور چینی والا کے نام پہ انہوں نے فراڈنٹ پیسے بلوائے تھے. اس کے علاوہ ہمارے کوئی کیس نہیں تھے, ہم آن گوئنگ کیسز تھے. اور ہم نے کبھی کسی سے ظلم نہیں کیا, ہم نے کبھی عورتوں کو نہیں اٹھایا, ہم نے کبھی گھروں کے اندر نہیں گھس کے دروازے توڑ کے اور ساری گھر تباہ کیا. ہم نے کبھی لوگوں کو, کارکنوں کو اس طرح کے جیلوں میں نہیں ڈالا, کسی پر تشدد نہیں کیا. پوچھیں کسی سے, ایک آدمی بتایا کہ ہم نے تشدد کیا. مریم نے جا کے اٹیک کر دیا نیب آفس کو, پتھر مارے انہوں نے. بتائیں کتنے لوگوں کو اپنے اینٹی ٹیررزم کورٹ میں پڑھا. یہ کیا مریم کے اوپر کوئی کیس ہوئے؟ تو یہ ہمیں نہ کہو کہ جناب آپ کے اوپر یہ گزری. یہ کبھی کسی پارٹی کی تاریخ میں پاکستان میں نہیں گزری. یہ پارٹی کو کبھی ختم کرنے کی کوشش ہے, جو پوری طرح سارے اسٹیٹ کے ادارے لگے ہوئے ہیں اس پارٹی کو ختم کرنے کے لیے. لیکن پارٹی ایسے ختم نہیں ہوتی, کیونکہ پارٹی لوگوں کے دلوں میں چلی جاتی ہے, اس کا آپ کچھ کر ہی نہیں سکتے. جو مرضی آپ کریں گے لوگوں کے, جب اللہ نے انسان کے ہاتھ میں نہیں رکھی. آپ سب کو اس پہ اعتماد ہونا چاہیے. اپنے اعمال سے انسان اپنے آپ کو ذلیل کرتا ہے. اللہ کبھی اس آدمی کو ذلیل نہیں ہونے دیتا جس کو دوسرا آدمی بدنیتی سے دوسرے انسان ذلیل کرے. یہ دنیا کی تاریخ ہے. نہیں تو ہر طاقتور آدمی عزت دار ہوتا اور ہر بیچارہ کمزور ذلیل ہوتا. اور تیسری چیز رزق. مجھے یہ اعتماد ہے کہ میرا جو ہے, جو بھی ہے وہ اللہ نے دینا. محنت میں کروں, ہاں محنت میں پوری کرتا ہوں, لیکن رزق اللہ دیتا ہے. تو یہ جو گھر توڑ رہے ہیں لوگوں کے, ڈرا رہے ہیں, دھمکا رہے ہیں, اس کا مقصد ہے کیا؟ کہ لوگوں کی رزق کے اوپر جا رہے ہیں نا. لیکن اللہ نے تو کہا وہ یہ میرے ہاتھ میں ہے. تو یہ جب آپ کو ان 3 چیزوں کے اوپر ایمان ہو جائے گا کہ قرآن میں واضح لکھا ہوا ہے, یہ آپ کو آزاد کر دیں گے خوف سے. یہ جو خوف کے ذریعے غلام بنایا جاتا ہے, اللہ نے یہ 3 چیز اپنے ہاتھ میں اس لیے رکھی ہیں کہ انسان کی غلامی نہ کرے. کیونکہ آزادی کو سب سے زیادہ اہمیت ہے. اپنی آزادی کے لیے جو مرتا ہے اس کو شہید کا رتبہ دیا ہوا ہے, جہاد ہے وہ. اور شہید پیغمبروں کے بعد رتبہ آتا ہے شہید کا, جو اپنی آزادی کے لیے کھڑا ہوتا ہے. یہ ہم اپنی آزادی کے لیے کھڑے ہیں. یہ ہے ایک طرف ہے ان کی انسانوں کی غلامی, یہ جو ظلم کے ذریعے کر رہے ہیں, اور دوسری طرف ہے انسانوں کی آزادی اور ایک عروج اور پرواز اوپر. اور وہ پاکستان جو بننا چاہیے تھا, جو چھوٹے سے قبضہ گروپ نے ہمارا ملک نہیں بننے دیا. اس لیے میں آج آپ سب کو کہنا چاہتا ہوں, مشکل وقت ہے, آزادی کے لیے قربانیاں دینی پڑتی ہیں. ہم سب, میں تیار ہوں قربانی کے لیے. میں اپنی سب سے بڑی تو جان کی قربانی ہے نا, میں اس کے لیے تیار ہوں. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بعد ہمارے ٹی وی چینل OTV اوورسیز ٹیلی ویژن کو ابھی سبسکرائب کیجئے. گھنٹی کا بٹن دبانا مت بھولیے تاکہ اہم اور معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں.